जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनच्ची यीशु मसीह नासरी के नाम में वन इन क्राइस्ट चर्च नॉटिंघम इंग्लैंड की जानिब से मैं पास्टर जॉनसन पॉल आपकी खिदमत में डिवोशनल थॉट लेकर हाजिर हूँ और आपकी सलामती चाहता हूँ। खुदा कदूस के बाबरकत नजात बख्शने वाले और मेहरबान कलाम में से जो जिंदा है, जिसमें कुदरत है, जिसमें शिफा है, जिसमें रहनुमाई है, जिसमें उम्मीद है, जिसमें यकीन है और जिसमें हमेशा की जिंदगी की बातें हैं, उसी कलाम में से मैं खुदाम यीशु मसीह की इंजील जो मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई उसका 5 बाब और 4 आयत आपके लिए पढ़ता हूँ। The Gospel of our Lord Jesus Christ according to Saint Matthew chapter 5 and verse number 4। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना बरकत का बायस हो। कल से मेरे दिल में खुदावंद की तरफ से आया कि मैं खुदा यीशु मसीह की ये मुबारकबादियाँ इस पे डिवोशनल थॉट में कुछ कहूँ। इतनी ये दिल में खुशी का बायस है क्योंकि शरीयत ने 10 हुक्म दिए और अगर उस हुक्म की फर्मा बरदारी ना हो तो उसकी सजा है। और फिर सजा और लानत, ये पुराने अहदनामे में 2 चीजें हम देखते हैं, बरकतें और लानतें। अब पूरे पुराने अहदनामे में पढ़ के देख लें। अगर फर्मा बरदारी का काम करोगे, खुदा के अहकाम को अपनी पूरी कोशिश से मानोगे और फिर अगर गुनाह हुए हैं तो उसका कफारा देने के लिए, फिदिया देने के लिए कुर्बानियाँ चढ़ानी पड़ती थी। और अगर ये सारा नहीं हो सकता था तो फिर लानत और 4थी नस्ल तक। और फिर अब पढ़ के देखें वहां पे पुराने अहदनामे में। लेकिन खुदा यीशु मसीह जब आए उनके पास इंजील है। इंजील मतलब कि खुशखबरी। और ये सोचकर ही मेरी रूह तक मैं इतना खुशी से भर जाता हूं कि एक शख्स बैठा है, वो गुनहगार भी है, वो परेशान भी है, वो मुख्तलिफ कोशिश कर रहा है लेकिन बोझ के नीचे दबा हुआ है। और कोई मेहरबान आके बगैर किसी मुआवजे के या बगैर किसी जो है दरखास्त के आके उस पर से बोझ उठा ले और उसे खुशी की जो है वो बातें कहना शुरू कर दे। जबकि पुराने अहदनामे में लानते हैं जब जो है वो शरीयत पर अमल नहीं होता था। लेकिन खुदा यीशु मसीह, हालेलुया, आज मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आप उस खुदा के बेटे, अजीब मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत के बाप, सलामती के शहजादे, हाय हाय हाय, उसको जानते हैं। प्रेज द लॉर्ड, खुदावंद का शुक्र करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं मुबारक हैं वो जो गमगीन है ना। ये बड़ी अजीब बात है कि जी हम तो अपनी जिंदगी में जो लोग उदास रहते हैं और ऐसे ही तो हम, जो दुनिया कहती है इसने जरूर कोई ना बहुत बड़ा गुनाह किया, देखो इसमें खुशी नहीं है, हमेशा गम में ही रहता है। वो फिर कलाम को भी ले आएंगे, वो जी लिखा हुआ है कि मुसीबत शरीर उत्ते रहंदी सदा, ये जरूर कोई शरारत ही की है इसने। खुदा यीशु मसीह कहते हैं मुबारक है वो
جو غمگین ہے، اور پھر یہ کہا کہ وہ تسلی پائیں گے۔ یہ کون سے غمگین ہیں جو تسلی پائیں گے؟ اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ غم جب انسان کرتا ہے، اس کے تقریباً دو تین وجوہات ہوتی ہیں۔ ایک غم تو ہوتا ہے کہ جب انسان کی اچھی بات سمجھی نہ جائے۔ یہ خاندانوں میں بھی ہوتا ہے، جو بزرگ ہوتے ہیں۔ بزرگ کیا کہنے کا مطلب ہے کہ جیسے ماں ہو گئی، باپ ہو گیا، بڑے بھائی ہوئے، اور وہ جب خدا کے کلام میں سے یا اخلاقی طور پہ چھوٹوں کو یا خاندان میں وہ دیکھتے ہیں کہ بے راہ روی ہے، بد اخلاقی ہے اور خدا کے کلام سے دوری ہے، تو جب انہیں سمجھایا جائے تو بڑوں کا یہ غم ہوتا ہے کہ کیوں میری بات نہیں سمجھتے، کیونکہ یہ جو نشہ ہے اس کو میڈیکلی تباہ کر دے گا۔ یہ جو برے دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، بری صحبت انسان کو بگاڑ دیتی ہے۔ اور ایک تو یہ غم ہے، دوسروں کا غم کہ ان کا برا نہ ہو، ان کا بھلا ہو۔ دوسرا غم اس قسم کا ہوتا ہے کہ انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں۔ بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے جوانی کے زور میں، مجھے یاد ہے جب بہت سی چیزوں میں جو ہے ہوش نہیں ہوتا، دنیا کو ادھر ادھر دیکھا اور ہر قسم کی غلط بات منہ سے کہہ دی، کسی کا دل دکھا دیا، کسی کا مذاق ہی اڑاتے رہے، اور یہ تو خدا کو پسند نہیں، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر اور اپنی شبیہ کی مانند بنایا۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب لڑکپن میں ہوتے ہیں تو جگتیں کرنی، دوسرے کو کہنا وک دیکھو اس کا منہ کیسا ہے، اس کی ناک دیکھو، اس کا یہ ہے، اس کا مذاق اڑاتے رہنا۔ اور اگر کوئی اچھا آدمی ہے اور وہ عقل مندی کی بات کر رہا ہے تو اس کا مذاق اڑانا۔ جب ان چیزوں کا احساس ہوتا ہے، اس کے بعد جب ہم خدا کو جانتے ہیں، کلام کو جانتے ہیں، تو یہ بھی غم ہوتا ہے کیوں میں نے یہ کیوں کیا۔ پچھتاوا ہوتا ہے، ندامت ہوتی ہے، پھر احساس ہوتا ہے کہ اس کا دل کتنا دکھا ہوگا، اتنے لوگوں میں میں نے اس کی اس طرح جو بے عزتی کر دی، اور وہ بڑی خاموشی سے بے بسی سے چلا گیا، اور جاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو بھی تھے۔ ایک یہ غم ہے پچھتاوے کا، ندامت کا۔ اور پھر تیسرا غم ہے کہ آپ سچائی پہ ہیں اور آپ کے عقیدے، جبکہ آپ سچی بات کر رہے ہیں، اس کی مخالفت ہوتی ہے، اور سچائی پر قائم رہنے کی وجہ سے جو ہے وہ ظلم سہنا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پہ میں اکثر دیکھتا ہوں کہ فرض کیا کہ تین چار دوست ہیں، اس میں تین جو ہیں وہ کوئی جرم کرنا چاہتے ہیں یا کسی شریف کی عزت اچھالنا چاہتے ہیں، تو ایک ان میں کہتا ہے کہ نہیں میں تمہارا ساتھ نہیں دوں گا، یہ بہت غلط بات ہے، خدا کی نظر میں بھی یہ گناہ ہے، اور دنیا کی نظر میں بھی جو قانون دنیا کے قانون ہے اس کے بھی خلاف ہے، اخلاقاً یہ غلط بات ہے۔ تو وہ تین دوست کہیں گے کہ اس کی ہمارے ساتھ جو ہے ہمارے خیالات نہیں ملتے، چھوڑو یار اس کو، یا کچھ اس کو طنز کرنا شروع کر دیں گے، اس کو مصیبت میں ڈالیں گے کہ پھر کہیں یہ آگے نہ بتا دے۔ اور یہ بھی غم وہ جو سچائی پہ رہتے ہیں۔ اور بھی اسی قسم کے کئی غم ہیں، جذباتی ہو گئے، نفسیاتی ہو گئے، کچھ چیز کرنا چاہتے ہیں ہو نہیں سکی، خواہش تھی لیکن وہ مل نہیں سکی، بہت سے غم ہیں۔ اور خدا یسوع مسیح نے کہا کہ مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں، کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ اگر عدن میں دیکھیں تو
हवा ने और आदम ने कोई गम नहीं किया। मुबारक हैं वो जो गमगीन है। खुदा यीशु मसीह का कहने का मतलब है कि खुदा का शुक्र है वो इसलिए मुबारक है कि उनका ज़मीर जिंदा है, उनके एहसासात जिंदा है। उन्हें एहसास तो है कि मैंने गलत किया था, उन्हें एहसास तो है कि दूसरे गलत कर रहे हैं, उन्हें एहसास और मोहब्बत तो है कि दूसरा जो जिस तरफ जा रहा है, आगे एक गड़ा है, उसमें गिर ना जाए। लेकिन वो जिसे एहसास ही ना हो, अपनी जिद में, अपने गुनाह में, गुनाह किया है तो कोई नदामत नहीं है, गलत किया है तो ढटाई है कि हाँ मैंने ठीक किया है। खुदा यीशु मसीह जिनको तसल्ली के बारे में बात करते हैं, उसमें गुनाह से नदामत, पछतावा। और खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि वो चाहता है कि हर किसी की तौबा तक नौबत पहुंचे। आइए आज हम चंद लम्हों के लिए गौर करें कि अगर हम गम से भरे रहते हैं तो वो उस गम की वजह क्या है। क्या हमारी वो ख्वाहिश जो खुदा के कलाम के खिलाफ है, इखलाकन खिलाफ है, वो पूरी नहीं हुई? या हम अगर दुख सह रहे हैं मुआशरे में, किसकी वजह से सह रहे हैं? चोरियां, डकैतियां करना, झगड़ा, लड़ाई करना, उसकी वजह से? वो तो फिर बुरे काम का नतीजा तो बुरा ही होगा। लेकिन खुदा यीशु मसीह ने इसकी इस भेद में इसके इसका भेद है, जिसकी जो बात खुदा यीशु मसीह ने कहा कि जब तुम्हें लोग मेरे नाम से, मेरे सबब से ना हक सिताएं तो तुम मुबारक होगे। तो अगर चोरी की है, अगर मतलब दूसरों को तंग किया है, तो उसकी वजह से लोग जो है वो बदला ले रहे हैं, तो फिर तो वो सजा है। लेकिन पतरस भी यही कहते हैं कि अगर हमने अपनी गुनाह और खताएं करके मुक्के खाए तो उसका कोई अजर नहीं है। लेकिन अगर रास्तबाजी पे चलते हुए, सच्चाई पे रहते हुए जो है वो परसिक्यूशन हुई है, तो उसका अजर जरूर है। और यही बात खुदा यीशु मसीह कर रहे हैं। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरी दुआ है कि खुदाए कदूस और खुदा पाक रूह आपकी रूह से बात करे। अगर हम बेमुहार घोड़े की तरह भागते ही जा रहे हैं, कोई समझा रहा है बेटे ये रास्ता गलत है, तो उसको भी झिड़कना, उसको भी गरूर की जो है पगडंडी पे भागते ही चले जा रहे हैं, तो ये सारे रास्ते जहन्नम की तरफ जाते हैं। उसके लिए तसल्ली नहीं, उसके लिए वो हमेशगी का करब है, वहां रोना और दांतों का पीसना। और यीशु मसीह ने कहा कि वहां का कीड़ा नहीं मरता। आइए गौर करें, हमारा गम कैसा है? क्या हमें गम होता है जब कुछ बुरा हो जाता है? मेरी दुआ है खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में आज काम करे, और अगर गुनाहों से पछतावा है तो तौबा करने पे वो मुआफ करने के लिए तैयार है। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। खुदाए कदूस यीशु मसीह नासरी के नाम में मेरी आवाज जो जो सुन रहा है, अगर रास्तबाजी की वजह से दुख सह रहे हैं, परसिक्यूशन है, तेरी कुदरत से तेरा कलाम उन्हें तसल्ली दे, उन पर जुल्म करने वालों के दिल बदल जाए और जुल्म सहने वालों के ईमान की इतनी मजबूती हो खुदावंद, जब तेरे कलाम के मुताबिक वो अपने सिताने वालों के लिए दुआ करें और अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखें, तो आसमानों से तेरा इंसाफ और तेरा जलाल
ان اپنے لوگوں کی حفاظت کرے اور ان پر ناحق ظلم کرنے والوں کی بھی توبہ تک نوبت پہنچے۔ ہم خداوند مسیحی ہوتے ہوئے تیرے کلام کو جانتے ہوئے کسی پہ قہر کی، نقصان کی دعا تو کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے انتقام لینا میرا کام ہے۔ اور خداوند تیرے لوگ جب تیرے کلام کے مطابق ستانے والوں کے لیے دعا کرے اور دشمنوں سے محبت رکھیں تو تیرا فضل اتنا گہرا ہو کہ بہت سے جو ساؤل تھے، دہشت گرد تھے، مسیحوں کو مارتے تھے، اور تیرا فضل ہوا کہ تو نے اس کی وہ آنکھیں بند کر دی، وہ نظر بند کر دی جس میں نفرت تھی، جس میں جس میں سچائی کو نہیں جانتا تھا۔ اور پھر جب تیری آواز آئی اور اس کی آنکھوں سے وہ چھلکے گر گئے، پھر اس کی آنکھیں سچائی کی طرف کھل گئیں اور وہ یسوع کے کلام کی منادی کرنے لگا۔ میری دعا ہے آج صبح جتنے بھی مسیحوں پر غیر مسیحی ظلم کرتے ہیں، تعصب کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، ان پر رحم ہو جائے۔ ان لوگوں کی وجہ سے تیرے لوگوں جو ظلم سہ کر ان کے لیے دعا کریں تو آسمانوں سے ایسا ہو وہ سارے ساؤل پالوس بن جائے۔ ہم ایسا ہی چاہتے ہیں خداوند۔ خدا باپ، تیرا وعدہ ہے تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام میں کہ مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں، وہ تسلی پائیں گے۔ اس وعدے کے لیے، اس اجر کے لیے، اس بدلے کے لیے، اس انعام کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں۔ تیرے پاک روح کی قوت اور تیرے کلام کی طاقت جس بھی کان میں پڑ رہی ہے، دلوں کے غم یسوع کے نام سے جاتے رہیں، اور سلامتی کا شہزادہ کینسر کے سیلز کو، ہر قسم کی بیماری کو، ہر قسم کی لعنت کو، ہر قسم کے جادوگری کے اثرات کو، ہر قسم کی نسلی لعنت کو، وہ شافی خداوند یسوع مسیح ناصری اپنی قدرت سے چھوئے، شفا نازل ہو، معافی نازل ہو، حکمت نازل ہو، دانائی نازل ہو، حفاظت نازل ہو، اور تیری قدرت ظاہر ہو۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں یہ دعا اور تسلی بڑے ایمان سے مانگ کے پا لیتا ہوں، اور آپ سب سننے والے کہیں آمین، آمین، آمین۔